बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन भी, कैसे हैं आप? अल्लाह पाक आप सबको सलामत रखे, अल्लाह पाक आप सबकी लंबी उम्र करे, आमीन सुम्मा आमीन। इन्हीं नेक दुआओं के साथ आज के व्लॉग का करते हैं जी आगाज़। मेरे प्यारे बहन भाई, आज का व्लॉग भी बहुत ही मज़ेदार होने वाला है। आप सब ने हमारे साथ जुड़े रहना है, वीडियो को स्किप नहीं करना। माशाल्लाह आज फिर से हमारे घर राशन का एहतमाम हुआ है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। इन फैमिलियों को मैंने बुला लिया है और माशाल्लाह ये आ चुके हैं और हम बिल्कुल तैयार हो चुके हैं माशाल्लाह इनमें ये राशन तकसीम करने के लिए। और माशाल्लाह आज फिर से अल्लाह पाक ने हमें मौका दिया है और इन गरीबों की खुशियों में माशाल्लाह हम शामिल हो चुके हैं और इनमें खुशियां बांट रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह जी। जैसे कि आपको पता है नेक महीना है, बरकतों का महीना है। इस महीने में वैसे भी इस तरह के नेकी के काम भी बढ़ जाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और माशाल्लाह आज के राशन का एहतमाम और इन गरीबों की खुशियों का ज़रिया कौन बना है? एक हमारे बहुत ही अच्छे अंकल जी हैं यूके से, अंकल निसार अहमद अफसर साहब। तो माशाल्लाह आज अंकल जी की तरफ से इन गरीबों की खुशी में इजाफा हो रहा है और माशाल्लाह इनके लिए राशन आ चुका है। माशाल्लाह ये सब फैमिलियां रोज़े रख रही हैं और इनमें कुछ बेवा हैं। मैं दुआ करता हूँ अल्लाह पाक अंकल जी को और अंकल जी की पूरी फैमिली को सेहत सलामती वाली लंबी ज़िंदगी अता फरमाए और अल्लाह पाक अंकल जी के माल रिज़्क़ जान इज़्ज़त आबरू के अंदर बरकत अता फरमाए। और सबसे पहले इनके साथ सलाम दुआ। अस्सलाम वालेकुम मेरी माएँ बहनें, मेरी माएँ मेरी बहनें, आप सब ठीक हैं? खैरियत है? सेहत तबीयत आप सबकी ठीक है? अल्लाह पाक जज़ाए खैर अता फरमाए और अल्लाह पाक आपके मामला ठीक करे। अल्लाह पाक सबके लिए आसानियाँ पैदा करे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद आप सब ठीक होंगे अल्लाह पाक के करम से और आप सबकी दुआओं से हम भी बिल्कुल ठीक ठाक है माशाल्लाह। आज फिर से हमारे घर जो है ना राशन का इंतज़ाम जो है ना शुरू है माशाल्लाह। और जिस अंकल जी की तरफ से इस राशन का इंतज़ाम हुआ है अल्लाह पाक उनके माल रिज़्क़ में इस नेक महीने के सबके मज़ीद तरक्की अता करे, आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह पाक उनकी हर परेशानी दूर करे, आमीन सुम्मा आमीन। वैसे भी रमज़ान के महीने में रोज़े अफ्तार कराना और कुरान पाक में भी बार बार इस चीज़ का जिक्र आया है कि भूखों को खाना खिलाएं। तो हमारी यही कोशिश है कि जितने भी गरीब लोग हैं ना रमज़ान के महीने में उनके दस्तरखान सजे रहें बेशक। तो इस हमारी नेक कोशिश में जो है ना हमारे प्यारे प्यारे बहन भाई हैं जो काफ़ी जुड़े हुए हैं और कोशिश कर रहे हैं कि हर गरीब का दस्तरखान सजा रहे। तो माशाल्लाह आज जो है ना कितने राशन है? 12 माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह 12 राशन है और अल्लाह पाक सलामत रखे जिन्होंने इस नेक काम में हिस्सा मिलाया, आमीन सुम्मा आमीन। आप सब ने भी दुआ करनी है, आमीन। मेरे प्यारे बहन भाई मैं बताता चलूँ 12 राशन पैक हैं और काफ़ी सारी फैमिलियां आई हुई हैं। ये देखें इस साइड पे। इस चीज़ का बड़ा दुख होता है मुझे। ये मजबूर लोग हैं, आते हैं हमारे पास बेआस हो के परेशान हो के वापस चले जाते हैं। 12 राशन पैक हैं, मैं किन किन में तकसीम करूं ये समझ नहीं आती मुझे। 12 फैमिलियों को तो मैंने बिठा दिया है, अब ये लोग आए हुए हैं ये खाली हाथ चले जाएंगे तो बहुत दुख होता है, तकलीफ़ होती है। अल्लाह पाक सबके लिए आसानियाँ पैदा करे। और जितने मेरे बहन भाई देख रहे हैं सबके आगे मैं गुजारिश करूँगा, अपील करूँगा, लिहाजा इस तरह के काम में बढ़ चढ़ के हिस्सा लें ताकि इन गरीबों की हम मदद कर सकें, इनको राशन दे सकें और ये सुकून से घर में बैठ के रोज़ा अफ्तारी कर सकें, सैरी कर सकें और इनके लिए ये माह रमज़ान जो है ना आसानी से गुजर जाए। अल्लाह पाक सबके लिए आसानियाँ पैदा करे। और जितने मेरे बहन भाई इस तरह के नेक काम में हिस्सा लेते हैं अल्लाह पाक सबके माल और रिज़्क़ में बरकतें अता फरमाए और सबको अल्लाह पाक इसका अजर अज़ीम अता फरमाए। मेरी माएँ बहनें पहले भी बताया फिर से बता दूं, एक हमारे अंकल जी हैं यूके से, अंकल निसार अहमद अफसर साहब। उन्होंने आपके लिए ये राशन का एहतमाम किया है। अंकल जी ने अपनी नेक कमाई से हिस्सा निकाल के आप लोगों का सोचा है। तो अल्लाह पाक अंकल जी के माल रिज़्क़ जान के अंदर बरकत अता फरमाए। बस आप सबसे दुआ की अपील है इस अंकल जी के लिए, अंकल जी के बच्चों के लिए, अंकल जी की पूरी फैमिली के लिए सेहत सलामती की, माल रिज़्क़ जान की दुआ करवा दें। अगर अंकल जी के घर में कोई दुख मुसीबत तकलीफ़ें परेशानियां हैं तो अल्लाह पाक उन्हें भी दूर फरमाए और अल्लाह पाक अंकल जी के माल रिज़्क़ जान इज़्ज़त आबरू के अंदर बरकत अता फरमाए। अंकल जी के जो इस दुनिया फ़ानी से रुखसत हो चुके हैं सबके लिए दुआ करवाना। अल्लाह पाक मरहूमीन के दराजात को बुलंद फरमाए और अल्लाह पाक मरहूमीन को जन्नतुल फिरदौस में आला से आला मकाम अता फरमाए। अल्लाह पाक मरहूमीन की कब्रों पर हज़ारों करोड़ों रहमतें अता फरमाए। और ख़ास तौर दुआ करवाना अंकल जी का बेटा हमारा भाई इस दुनिया फ़ानी से रुखसत हो चुका है।
بھائی کے لیے دعا کروانا اللہ پاک بھائی کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور اللہ پاک ان کی مغفرت فرمائے، اللہ پاک بھائی کے درجات بلند فرمائے۔ اور دعا کروانا انکل جی کی بہنوں کے سسرال میں سے، انکل جی کے بھائیوں کے سسرال میں سے جو اس دنیا فانی سے رخصت ہو چکے ہیں، آل مرحومین کے لیے دعا کروانا اللہ پاک سب کے درجات کو بلند فرمائے اور اللہ پاک سب کو اس نیک مہینے کے صدقے جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور اللہ پاک مرحومین کی قبروں پر ہزاروں کروڑوں رحمتیں عطا فرمائے اور اللہ پاک انکل جی کا یہ خرچ اخراجات اور ہماری چھوٹی سی کوشش کاوش محنت اپنی بارگاہ کے اندر قبول فرمائے۔ انکل جی نے جس مقصد کے لیے یہ اہتمام کیا ہے، اللہ پاک انکل جی کو اپنے مقصد میں کامیابیاں، کامرانیاں، نیکیاں عطا فرمائے اور اللہ پاک انکل جی کو اس کا اجر عظیم عطا فرمائے۔ خاص طور انکل جی کے جتنے ایک اس دنیا فانی سے رخصت ہو چکے ہیں سب کے لیے دعا کروانا، انکل جی کا بیٹا ہمارا بھائی مرحوم اس کے لیے دعا کروانا، اللہ پاک ان کے درجات بلند فرمائے۔ پھر سے بتا دوں، انکل جی کی بہنوں کے سسرال میں سے، بھائیوں کے سسرال میں سے، انکل جی کے اپنے سسرال میں سے جتنے ایک اس دنیا فانی سے رخصت ہو چکے ہیں ان کے لیے دعا کروانا، اللہ پاک مرحومین کے درجات کو بلند فرمائے اور اللہ پاک آپ سب کے یہ راشن نصیب کرے۔ ہاتھ اٹھا کر دعا کروا دیجیے گا۔ آمین کہیں بھی محتاج نہ ہوئے، آمین اللہ جیرے تر گئے نوں بہت سے جنی ہوئے، آمین کلمہ دا ثواب ہوئے، دین سونے دی کچاری چھومیں، آمین۔ دعا کرو اونچی آواز ہے۔ اللہ کو دے دے اللہ آمین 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 اللہ کو آپ کو سخت صحت دے، اللہ نے بچہ کو سخت صحت دے، آمین اللہ نے کھٹی کمتیت برکت کھٹے، آمین اللہ دے دے آمین غریباں دی مدد کرے نہ پائے، اللہ کو دے دے اللہ پاک کو بات ہو بات کرے، اللہ بھاوے آمین بات ہو بات اللہ نے بچہ دی زندگی رکھے، اللہ بھاوے اللہ پاک نے کو دے دے اللہ نے بچہ دی زندگی رکھے، اللہ بھاوے آمین اللہ انہاں دے بہشتے جہی کرے، آمین کو کلمہ دا ثواب ہوے، نبی سونے دی کچاری سونے، آمین حضور دے جندے غریب لوگ آمین دعا کرے سوں دے بچاں کو، آمین اللہ پاک انہاں کو دے دے اللہ پاک کرے سوں دے دے کرے سوں آمین خوش ہیں، اللہ دی خیرات قبول کرے، آمین اللہ دے خیرات قبول کرے، اللہ دی کٹنگ متیت برکت گھٹے، اللہ بھاوے آمین اللہ دے بچاں دی زندگی رکھے، اللہ دے ایک بھاگ دی زندگی رکھے، آمین آمین بچہ دو خیر ہو گئے، جو کچھ ہے ٹول گئے، آمین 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 دعا کرے تو غریب لوگ ہیں، دعا کھائے تو روزے رکھے، ہمارے حق ہے دعائیں کرے تو دعائیں منگ آمین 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 میرے جی
آمین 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 لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. بہت شکریہ میری مائیں بہنیں, بہت بہت شکریہ. اللہ پاک آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. بس آپ یہ راشن استعمال کریں, سحری کریں, افطاری کریں. بس انکل جی کے لیے بھی دعا کرنا, انکل جی بیمار رہتے ہیں, دعا کرنا اللہ پاک انکل جی کو صحت سلامتی والی لمبی زندگی عطا فرمائے. اللہ پاک پوری فیملی کو صحت سلامتی والی لمبی زندگی عطا فرمائے. آپ یہ راشن استعمال کریں, بس یہ سوچ کر دعا کرتے رہنا کہ کسی نے ہمارے لیے کچھ کیا ہے. ٹھیک ہے میری ماں بہنیں, بہت شکریہ, جزاک اللہ. دعا میں یاد رکھنا. اٹھائیں راشن اٹھائیں. میری ماؤں بہنوں, آپ سب نے پریشان نہیں ہونا, اللہ خیر کرے. اگلا راشن جب بھی آیا نا تو میں نے آپ سب کے نام لکھ لیے ہیں. انشاءاللہ میں ضرور دوں گا آپ لوگوں کو راشن انشاءاللہ. بیگم صاحبہ اٹھوا دیں, ان کو سب کو اٹھوا دیں. ہاں بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ اماں اٹھا کے لے جاؤ گی؟ اماں آپ سے نہیں جائے گا. اچھا, ایک دوسرے کے ساتھ تھوڑی ہمت کروا دو میری بہنوں, میری مائیں. اماں دھیان, اماں خیال کرنا. میرے پیارے بہن بھائی, یہ دیکھیں یہ فیملیاں یہ بیچاری ایسے بیٹھی ہیں, بس بڑا دکھ ہوتا ہے. یہ اماں یہ کس کا ہے؟ یہ آپ کا ہے اماں؟ لے جاؤ. میں نے سمجھا کہ آپ نہیں اٹھا رہی. یہ کس کا ہے اماں؟ آپ کا ہے؟ اچھا, میں نے سمجھا آپ نے یہ مجھے دے دیا ہے. بسم اللہ. ہاں بسم اللہ کریں. اماں کیا مسئلہ ہے آپ کا؟ باجی کیا مسئلہ ہے آپ کا؟ ٹانگوں کا مسئلہ ہے. اچھا اچھا اچھا, ہاں وہی ٹانگ ہے. ٹھیک ہے. اچھا, یہ کون لے جائے گا؟ آپ کی بیٹی ہے؟ آپ کی بیٹی آپ کے ساتھ نہیں آئی تو یہ کون لے جائے گا پھر؟ آپ نے یہ لے سر پہ رکھو اس کے. ہاں اٹھاؤ. بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ. ٹھیک ہے, نہیں چلو رکھ دو, وہ کسی کو بھیجیں وہ لے جائیں گے.